बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पंजाब की चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल मरियम नवाज की जानिब से पंजाब के किसानों पर जुल्म की नई दास्तान रकम कर दी गई है और पंजाब के वो किसान जिनका हुकूमत के हाथों मुआशी इस्तेहसाल हो रहा था और हो रहा है और ठीक होने की उम्मीद भी नहीं है, वो किसान जब अपना हक मांगने पुरअमन तरीके से एहतजाज करने पहुंचे तो यूं लग रहा है कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत बाज़ाब्ता तौर पर खत्म हो चुकी है। जमहूरियत का जनाजा कब का उठ चुका है और अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा के इक़दामात और जिस तरह से वो पुलिस को इस्तेमाल कर रही हैं, जिस तरह से किसानों के ऊपर क्रैकडाउन, किसानों पर लाठीचार्ज, किसानों की गिरफ्तारियां, गरीब किसान, और जिस तरह से अल्लामा इकबाल ने कहा था जिस खेत से दहकान को मुयस्सर ना हो रोजी, उस खेत के हर खोशाए गंदुम को जला दो। तो ये जो चीजें हैं ये अब समझने वाली हैं कि अब किसान जो है उसका पहले मुआशी कत्ल करो, जब वो अपना हक मांगने आए तो उस पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दो। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं इस वक्त ऑन ग्राउंड। लाहौर की सड़कों पर जो सूरत हाल बन चुकी है, जुल्म की जो नई तारीख रकम कर दी है मरियम नवाज ने, मैं ये डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। इसके साथ ही साथ अब लोहा जो है वो गर्म हो चुका है, सिर्फ लाहौर में नहीं, तख्ते लाहौर नहीं हिलने वाला और ये किसानों वाला मामला बहुत दूर तलक जाएगा। ये रीढ़ की हड्डी है पाकिस्तान की मईशत की ज़रात और आपने इधर छेड़खानी कर ली है। आपने अब जिस छत्ते में हाथ दिया है अब तख्ते लाहौर को लग समझ जाएगी। लेकिन इसके साथ ही साथ इस्लामाबाद का तख्त भी हिल चुका है, लोहा गर्म है और जस्टिस बाबर सत्तार के पहले दबंग फैसले के बाद पहला बड़ा नतीजा भी आ चुका है। ऑल्दो इसके साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी तहलका खेज खबर जो है उसके इम्कानात भी हैं और शहरे इक्तदार के अंदर इस वक्त बहुत गहरे बादल छाए हुए हैं। ये लिटरली भी इस वक्त बहुत गहरे बादल हैं, लेकिन ये जिस तरफ से मैं बात कर रहा हूं उम्मीद है आप समझ सकेंगे। इस हवाले से आज रात एक बहुत बड़ी खबर आ सकती है, उस हवाले से कुछ इशारों में ही आपके सामने बात रखूंगा। खबर तो कुछ ही देर में आ जाएगी, लेकिन नाज़रीन कराम अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर लें। कुछ लोगों को हमारा तर्ज सहाफत पसंद नहीं है, हमारे चैनल्स को लगातार रिपोर्ट किया जाता है ताकि हमारी आवाज ज्यादा लोगों तक ना पहुंच सके। इस असर को जायल आप कर सकते हैं बाय लाइकिंग दिस वीडियो। इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा कॉमेंट्स करें। खबरें बहुत ज्यादा है, मैं जिस तरह से पिछले वीलॉग के अंदर आपको बता चुका हूं कि साहबजादा हामिद रजा ने कहा है कि अगर अगले चंद हफ्तों के अंदर इमरान खान साहब को अदालतों से इंसाफ नहीं मिलता और इंसाफ हमें होता हुआ नजर नहीं आता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तमाम असम्बलियों से इस्तीफा दे देना चाहिए और सड़कों पर आ जाना चाहिए। और उन्होंने ट्वीट के अंदर यह भी कहा कि मैं पहला बंदा हूंगा जो इस्तीफा देगा, इमरान खान की खातिर अपनी सीट को लात मारूंगा। अब इस सब के अंदर हामिद रजा साहब ने यह स्टेटमेंट दी है पार्लियामेंट के बाहर कि असम्बली से इस्तीफा देने से मुतल्लिक इमरान खान से बात नहीं हुई, लेकिन अवाम ने डंडे बहुत खा लिए, लीडरशिप अब खुद डंडे खाए, मैं अपनी राय दे सकता हूं, हतमी फैसला तो कप्तान का है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान ने भी आज बड़ी सख्त बातें की हैं और यूं लग रहा है कि ये जो एक तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन है, मौलाना साहब की इंक्लिनेशन इस तरफ ही है और वो भी अपना वजन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन और जो अपोजिशन जमातें हैं, जो एक अलायंस बन चुकी है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, मजलिस वादतुल मुस्लिमीन और इसके साथ ही साथ अचकज़ई साहब की पार्टी, BNP मेंगल जो अख्तर मेंगल साहब की पार्टी और जमात इस्लामी, ये 6 जमातें तो हैं और अब इस काफिले के अंदर मजीद लोग भी शामिल होते जा रहे हैं। मौलाना फजल रहमान ने आज स्टेटमेंट दी है कि हमने अज़्म कर रखा है कि इस गुलामी के खिलाफ जंग लड़ेंगे, सड़कों पर निकलकर इस मुल्क को गुलामी से निजात दिलाएंगे। हमें यह निज़ाम काबिल कबूल नहीं, हमारा पैगाम हर सतह पर चला जाना चाहिए। 2 मई को कराची और 9 मई को पेशावर में मिलियन मार्च होगा, अगर किसी ने रोकने की कोशिश की तो वो अपना नुकसान खुद करेगा। यानी 2 तारीख को मौलाना साहब अपना एहतजाज कर रहे हैं, 9 तारीख को 2 और 9 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी जमातें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन जो है वो 5 तारीख को सिंध में और 10 तारीख को वो जलसा करने जा रहे हैं इन फैसलाबाद। तो आप ये कह सकते हैं मौलाना साहब साथ मिले या ना मिले, लेकिन कम से कम धक्के जो हैं वो लग रहे हैं इस गिरती हुई दीवार को और अपने अपने धक्के भी आप लगाते जाएं। वहीं दूसरी जानिब आप देखें ना कि PTI का कोई बंदा झुकने के लिए तैयार ही नहीं है। खदीजा शाह कितना अरसा अंदर रख लिया
اور آج وہ پھر عدالت پیش ہوئی اور انہوں نے کہا کوئی ڈیل نہیں، کوئی ڈر نہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ تو لوگوں کا جذبہ جو ہے نا اسے تو شکست دینا اس وقت ناممکن ہو چکا ہے۔ لیکن اس سب کے اندر چونکہ آپ کو پتا ہے کہ بہت سی باتیں ہو رہی ہیں، ڈیل ڈھیل اس طرح کی ساری چیزیں چل رہی ہیں، لیکن اب چونکہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنا موقف دے دیا ہوا ہے اور ڈیل کے لیے بھی، اور اگر کوئی مذاکرات ہوتے ہیں اس کے لیے ٹی او آرز اور پبلک میں آ کے خفیہ کچھ نہیں کرنا، آئین سے بڑھ کر کچھ نہیں کرنا، آئین کی بالادستی کے لیے جو کچھ کرنا ہے وہ کرنا ہے۔ اب وہی عرفان صدیقی صاحب جو کچھ دن پہلے تک سینٹ کے اندر کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے تھے کہ اگر مولانا سے اور اچکزئی سے بات ہو سکتی ہے ہم سے کیوں نہیں کرتے، آج انہوں نے سٹیٹمنٹ دی کہ پی ٹی آئی کے رہنما مذاکرات نہیں مقدمات سے نجات چاہتے ہیں۔ آلدو بالکل کمپلیٹلی ڈیفرنٹ سین ہے، وہ مذاکرات چاہتے ہیں، وہ مقدمات سے نجات نہیں چاہتے۔ خان کے سامنے کتنی آفرز کی ہیں آپ کو نہیں پتا عرفان صدیقی صاحب، آپ کو شاید نہ پتا ہو، لیکن آپ سے جو اوپر والے لوگ ہیں، جو آپ کے باسز کو لانے والے لوگ ہیں، انہیں تو پتا ہوگا عمران خان کو کیا کیا آفر ہوئی، بنی گالا کی، کے پی کی، ادھر ادھر شفٹ ہونے کی، وہ تو ہر آفر کو لات مار رہا ہے۔ عمران خان آ چکا ہے آؤٹ آف سلیبس۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات سے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے، اور اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ڈیل سے متعلق سوال پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ جو ڈیل کر رہے ہیں ان سے پوچھیں، انہیں پی ٹی آئی کے ساتھ کسی ڈیل کا علم نہیں۔ ظاہری بات ہے ان کا کام بھی نہیں ہے، محسن نقوی صاحب کا، وہ اپنا کام کر رہے ہیں اور انہیں جو ٹاسک دیے گئے ہیں وہ اپنے وہ ٹاسک کر رہے ہیں، ڈھیر سارے کام ہیں ان کے پاس، انسداد منشیات کی منسٹری ہے، وزارت داخلہ ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ پی سی بی ہے، اور ابھی اور بھی انہیں بہت کچھ مل جائے گا۔ اچھا وہیں دوسری جانب کچھ اور کام بھی ہوئے ہیں، اور پنجاب کے اندر بھی بڑے پیمانے پر تبادلے ہوئے ہیں عدلیہ میں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نئے آئے ہیں، انہوں نے متعدد جوڈیشل افسران کے تبادلوں کے احکامات بھی جاری کر دیے ہیں، اور انہوں نے 191 ایڈیشنل سیشن ججز اور 4 سینئر سول ججز اور 171 سول ججز کے تبادلوں کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ اب یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، پورے پنجاب کی جو جوڈیشری ہے، جو لوئر کورٹس ہیں، ان میں اکھاڑ پچھاڑ، اس مدے کو سمجھیے گا۔ اب ذرا آ جاتے ہیں اصل معاملے کے اوپر، جسٹس بابر ستار والے ایشو پر تو میں آتا ہوں، لیکن پہلے میں آپ کے سامنے یہ رکھ دوں کہ جو پنجاب کے اندر ہو رہا ہے، کسانوں نے یہ فیصلہ کیا کہ پنجاب اسمبلی کے باہر وہ آج احتجاج کریں گے۔ کل رات سے ہی پکڑ دھکڑ، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی آج کسانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے نکلے، لیکن کسان اپنے حق کے لیے نکلے ہوئے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نواز ایک کسان دشمن حکومت ثابت ہوئی ہے۔ پنجاب پولیس مال روڈ پر اس وقت کسانوں پر ظلم کی نئی داستان رقم کر رہی ہے۔ آج نعرے تو لگے ہیں، کون بچائے گا پاکستان، عمران خان کے نعرے بھی لگے، کسانوں کا معاشی قتل عام بند کرو، آئی جی پنجاب نامنظور، اور ایون مریم نواز صاحبہ کو جنرل مریم نواز کہا جا رہا ہے، کیونکہ کسانوں کے قافلے جوک در جوک لاہور میں داخل ہوئے۔ کسانوں کی آواز اس وقت ملک کے لیے، سارے لوگوں کے لیے بننا ضروری ہے، لیکن غریب کسانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ غریب کسانوں کو اپنا حق مانگنے پر تشدد کا نشانہ بنا کے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ بیچارہ کسان 75 سال سے غربت میں رہا ہے، اس کے حق پر ڈاکہ ڈالنے والے اس ملک کو کھا گئے، اور اب کسانوں کو اس طرح سے تشدد کر کے، بزرگ کسانوں کو، اور یہ پنجابیوں کے ساتھ اور پنجاب کے کسانوں کے ساتھ یہ بیسیکلی چھیڑ خانی ہے، یہ غیرت جو ہے نا اس کو ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ لیکن انہیں یہ نہیں سمجھ لگ رہی کہ اگر کسان جو ہے وہ دوسری جانب پنجاب کے اندر دلی کے اوپر جا کر اپنے ٹریکٹر کھڑے کر سکتا ہے، تو پنجاب یہاں کا کسان لاہور بھی آ سکتا ہے مریم نواز صاحبہ پرامن طریقے سے۔ میں کوئی وہ اشتعال کی بات نہیں کر رہا، لیکن جو استحصال ہو رہا ہے جب آپ کو اپنا معاشی قتل نظر آ رہا ہو، اور کل تک جو پنجاب حکومت گندم کے ایک ایک دانے کے لیے کسانوں کے گھروں پر چھاپے مارتی تھی، آج وہی گندم کسان جب ہاتھ میں اٹھائے مال روڈ پر پہنچے تو مریم نواز شریف صاحبہ کی سرکار جو ہے وہ ایک خوشہ گندم سے ڈر گئی ہے۔ یہ ان کی کل اوقات ہے، اور اس سب کے اندر نواز شریف کی بیٹی نے نہتے کسانوں پر پولیس سے آج تشدد کروایا ہے۔ جی پی او چوک اور مال روڈ پر پولیس نے کسانوں پر لاٹھی چارج کیا، متعدد کسان جو ہیں وہ گرفتار ہوئے، انہیں لاہور کے مختلف تھانوں میں منتقل کر دیا گیا ہے، اور لاسٹ اطلاعات کے مطابق 25 سے زائد کسانوں کو اریسٹ کر لیا گیا۔ ڈر اور خوف کی فضا بنا رہے ہیں، لیکن انہیں ایک بات سمجھ نہیں آ رہی۔ اب دیکھیں نا، احسن اقبال صاحب نے سٹیٹمنٹ دی کہ گندم کے معاملے پر نگران حکومت نے غلط فیصلے کیے۔ اچھا، نگران حکومت نے غلط فیصلے کیے احسن اقبال صاحب، تو نگرانوں کو اپنے سر پہ بٹھا دیا آپ نے نگران کو وزیر داخلہ بنا دیا، آپ نگرانوں کو منتخب کروا رہے ہیں، تو ذرا اس طرح کی باتیں ایسے نہیں چلیں گی۔ نگران بھی آپ ہی کا ایک روپ تھے، اور آپ بھی نگرانوں کا ہی ایک روپ ہے۔ اس طرح سے اتنی آسانی سے تو آپ کو ہم جان نہیں چھڑوانے دیں گے، اتنی آسانی سے تو دامن آپ اپنا نہیں جھاڑ سکتے۔ لیکن میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ مریم بی بی نے جو کیا ہے نا، یہ چیزیں ان کے اپنے گلے پڑیں گی۔ اچھا وہیں دوسری جانب جسٹس بابر ستار آج ڈٹ گئے ہیں، اس کے بعد پہلا نتیجہ تو یہ آیا ہے کہ ایگزیکٹو اور ایجنسیوں کے عدالتی امور میں مداخلت کی ممبران پاکستان بار کونسل کی جانب سے بھرپور مذمت سامنے آئی ہے۔
मेम्बरान पाकिस्तान बार काउंसिल ने सुप्रीम कोर्ट से इस मामले पर फुल कोर्ट बेंच बनाने और रोजाना समाअत करने का मुतालबा कर दिया है। 30 अप्रैल बरोज मंगल को वकला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस से इजहार यकजहती के लिए सुप्रीम कोर्ट में जमा भी होंगे। नाउ दिस इज समथिंग वेरी बिग, यानी कि कल अब जो वकला हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के उस पलड़े के अंदर अपना वजन डालने वाले हैं। और इस सब के अंदर अब मैं आपको यह भी बता दूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर जो अज खुद नोटिस केस है, जिसमें काजी साहब तो अपना माइंड बता चुके, पहले एग्जेक्टिव से मुलाकात की, शहबाज शरीफ से कमीशन बनाया, कमीशन से फिर यू टर्न लिया और फिर एक शादी के अंदर उस कमीशन की सरबराही से माजरत करने वाले रिटायर्ड जस्टिस जिलानी जो हैं उनसे फटा भी कर लिया, उनके ऊपर तब भी गए कि आपने क्यों माजरत की और मुझे आज खुद लेना पड़ गया। हाय अल्लाह जी, अब फुल कोर्ट बनाने से भी ये रिलक्टेंट है, लेकिन फुल कोर्ट बनाना पड़ना है। जो बादल इस वक्त छाए हुए हैं, और इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त प्रॉपर जो मेरे पास खबर आ रही है वो ये है कि मैं सिर्फ इतना बता दूं कि काजी साहब अच्छी खासी मुश्किलात का शिकार है, बहुत ज्यादा प्रेशर है और शहर इक्तदार में और शाराए दस्तूर पर बहुत कुछ चल रहा है। पिक्चर अभी बाकी है, अभी ट्रेलर जारी हुआ है और अभी बहुत कुछ होना है। और आप ये कह सकते हैं कि फड्डा और गेम जो है, गेम इज ऑन। सादा लफ्जों में मैं आपको ये बताऊं, और मैं इमरान खान के बारे में पहले भी कह चुका हूं कि इमरान खान की सियासत ऑटो पे चल रही है। खान साहब ये जजेस वाला खत वाला मामला खान साहब ने लिखवाया नहीं, लेकिन कुछ चीजें हैं जो कुदरत की तरफ से हो रही हैं। और जिस तरह से कुरान करीम फुरकान हमीद में है, वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है, तो एक मंसूबा उस जात का भी है। अभी कुछ ऐसा होना है और आज रात तक भी एक बड़ी खबर आ सकती है, क्योंकि जुडिशल मामलात हैं। अभी मैं चीजें आपके सामने नहीं रख सकता, बट लेट मी जस्ट टेल यू कि वो खबर आई तो सबसे पहले हम आपके सामने रख देंगे, लेकिन कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। और बहुत सी चीजों के अंदर या तो सरेंडर होगा या फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। और वकला पहले ही अपना वजन डाल चुके हैं, कल सुप्रीम कोर्ट वकीलों ने इकट्ठे हो जाना है इन 6 जजेस के साथ इजहार यकजहती में। जस्टिस बाबर सत्तार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले डट चुकी है। इस्लामाबाद की लोअर कोर्ट्स और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अब मुदाखलत ख्वाब बनने जा रहा है, तो अब सिस्टम के पास ऑप्शंस महदूद हो गए हैं। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।